अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मतलूब उड़ाइश ऑफिशियल और मैं मतलूब उड़ाइश आपसे मुखातब हूँ। इस यूट्यूब चैनल को देखने, लाइक करने, सब्सक्राइब करने और दोस्तों अहबाब के साथ शेयर करने का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत सी खबरें पाकिस्तान से मुतल्लक और पूरा दिन गर्म और सर्द खबरें आप तक पहुँचती रहती हैं और हम भी कोशिश करते हैं कि आप तक सही और मियारी खबर इत्मीनान के साथ पेश कर सकें। तो जनाब, काफ़ी दिन हो गए, यूँ तो आपको भी, आप भी बहाबर है जनरल फैज़ हमीद की एक गिरफ्तारी, और ये एक बहुत बड़ा ऐसा एक ड्रामे का एपिसोड यहाँ पे आके शुरू हुआ है। फिर यानी इसका ये किस्से तो बहुत से एपिसोड निकल गए, ये भी उन्हीं एपिसोड का एक हिस्सा है, इसी ड्रामे का एक हिस्सा है, उसी कहानी का एक हिस्सा है, उसी कहानी का एक किरदार है जनरल फैज़ हमीद साहब। बहुत अच्छी जगहों पे काम किया, पाक फौज में, एक अदारे में नाम बनाया, पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया की सबसे बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह के तौर पर, और एक नाम, एक ताक, एक हुनर आता था उन्हें। अफसरी तो सबको मिल जाती है, मतलब सबको तो नहीं, बहुत सौ को मिल जाती है, लेकिन उस अफसरी को इंजॉय कैसे करना है, उस अफसरी का इस्तेमाल कैसे करना है, उस सीट का, उस मनसब का, उस कुर्सी का, उस ताकत का, उस नशे का किस तरह इस्तेमाल करना है, ये जनरल फैज़ हमीद साहब को बखूबी आता था। और जनरल फैज़ हमीद साहब ने इसी मनसब के लिए, इसी जगह के लिए बड़ी स्ट्रगल की। पहले मियाँ नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में भी उन्होंने बहुत मेहनत की और बहुत अच्छे टारगेट अचीव करके दिए अपने वक्त के, जब ये उससे छोटी लोअर पोस्टों पे काम करते थे। तो जनाब, फिर क्या हुआ, हर बंदे के दिल में हीरो बनने का ख्याल आता है, बनना भी चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। तगय्युर का नाम जिंदगी है, तब्दीली का। रुका हुआ पानी, जोश का पानी बदबू छोड़ देता है, इसका ही उगाती है इसमें। तो जनरल फैज़ हमीद साहब ऐसे नहीं थे, तो छोटी मोटी रुकावटों से बात आते। उनका फिर जब जनरल जब जनरल कमर बाजवा साहब को बनाया गया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, तो जनरल फैज़ हमीद के तो जैसे दिन फिर गए, क्योंकि जो दो जहन थे जो पीछे से चलते आ रहे थे, और चलते आए हुए जहनों को इकट्ठा काम करना है, ताकत भी हो, नशा भी हो, वसाइल भी हो, दबदबा भी हो, रोब भी हो, और मज़े मुकाबल कमज़ोर भी हो, लाचार भी हो, तो मंसूबे कामयाब हो जाया करते हैं। तो जनाब, जनरल फैज़ हमीद साहब ने बड़ा टफ टाइम दिया बज़ाहिर मियाँ साहब को, और फिर वक्त बदला, देखने वालों ने यही हुनर, यही गुनर, उन्होंने हुमा जो है, नसीबों की हुमा, वो कप्तान के माथे पे बैठा दी या बैठने दी। अब इसको यूँ भी कह लें कि बैठने दी, शायद उस तरह नहीं बैठाई, उस तरह बैठाते तो क्लीन स्वीप शायद 2013 में ही हो जाता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ऐन मौके पे जो चक्कर हुए, स्टेज से गिराया गया, जो कुछ हो सकता था किया गया। और फिर 2018 में भी यही, इस बात का सबसे बड़ा शाहिद जनाब ख्वाजा साहब सियालकोटी अपने गराई, वो है, वो जो अभी रिसेंटली, अभी आपके वो उस पेज की स्याही भी खुश नहीं होगी जिस पे उनके लिखा हुआ बयान है कि जब मैंने रिजल्ट आया और मैं हार रहा था, मुझे हराया जा रहा था, हार तो नहीं, वो कहते मुझे हराया जा रहा था, मैंने फौरन जनरल बाजवा को फ़ोन किया और फिर रिजल्ट तब्दील होना शुरू हो गया। तो
नाजरीन, ये हैं वो अल्फाज जो अभी ख्वाजा साहब जब अपनी तरंग में होते हैं ना, तो वो तरंग में ऐसा बयान देते हैं कि फिर वो ना अपना आप देखता है, ना बगाने का देखता है, ना मद्दे मुकाबल कर देखते हैं। यानी हाजा साहब वो पटाखा है, या वो कह लो कि शुरली है जो अपनी सलवार के अंदर चल जाए तो उसको भी जला देती है। तो ख्वाजा साहब ने जनाब ये बता दिया लोगों को तरंग में, जियो के प्रोग्राम में। अब जनाब फिर उसके बाद क्या हुआ, आगे जनाब इमरान खान साहब आगे उनके साथ चलता रहा, उनका इत्मीनान हासिल कर लिया, उनके इतने करीब आ गए कि उनका इत्मीनान हासिल कर लिया। और फिर जनाब वो इमरान खान इन साहब के लिए फड्डा डालने के लिए तैयार हो गए जनाब असद जो बाजवा साहब से, कमर जो बाजवा साहब से। तो जनाब उन्होंने क्या किया, उन्होंने वो बनाना चाहते थे आसम मनीर साहब को DGISI, लेकिन फैज़ हमीद साहब जो इमरान खान को अपनी चिकनी चिपड़ी बातों से कायल कर चुके थे, और अफगानिस्तान, तालिबान, अमेरिका भगा दिया, मैंने ये किया, मैं चाय की प्याली कप पकड़ा, मैं तो कप ऑफ टी के लिए आया हूँ अफगानिस्तान, ऐसे ऐसे बड़े। और फिर दरबारी सहाफ़ी जो आज भी हैं, उस वक्त भी थे, वही चेहरे, वही नाम, वही क्वालिटी, वही मियार, वही ब्रांड, वही जनाब। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, कैसा बयान है, चाय पीने आओ, कप ऑफ टी अफगानिस्तान काबुल में पी रहा हूँ, ये इंडिया के मुंह पे तमाचा है, ये है वो है, ऐसे हीरो बना के रख दिया। बहरहाल जनरल बाजवा साहब, कमर बाजवा साहब नहीं माने, इमरान खान के साथ मुतफिक नहीं हुए, उनका टेन्योर पूरा हो गया था उधर उस पोस्ट पे। तो फौज का है कि उसे एक जगह से उठाया, दूसरी जगह पे लगा दिया, दूसरी जगह से कोर कमांडर बना दिया, ये किया वो किया, आगे मतलब बेशुमार पोस्टें होती हैं जनाब। अब बाजवा साहब और इनके दरमियान एक रिफ्ट पड़ चुकी थी। इमरान खान साहब ने थोड़ी सी अड़ी की, जब देखा तेवर देखे बाजवा साहब के, तो वो बातों में आ गए। बातें क्या आगे मानना पड़ गया, क्योंकि मुल्क में बगावत तो नहीं करवानी थी। लेकिन बाजवा साहब ने और आसिम मनीर साहब ने ये बात दिल में रख ली। आसिम मनीर साहब इससे पहले सदर आसिम जरदारी साहब के साथ भी काम कर चुके थे, और बड़ा उनका मतलब अपना तल्लुकात थे। और ये सारा एक एक्चुअली यहाँ से ही लंदन प्लान शुरू होता है कि जनरल बाजवा साहब ने मियाँ साहबान से, शरीफ बरदारान से मिलके, शबाशी साहब से, मियाँ नवाज शरीफ साहब से, और शाकला साहब से, जुबैर उमर साहब से, साबका गवर्नर सिंध जो असद उमर के भाई हैं, उनके साथ मिलके, फिर इसमें ख्वाजा साहब भी शामिल थे, सारे एक पेज पे इकट्ठे हो गए। मौलाना साहब को चकमा दिया, आपको सदर बना देंगे, ये करेंगे वो करेंगे, वो जनाब सारे PDM बना के, वो मौलाना साहब तहरीक चलाने के हक में थे। ओके, इसको भाई होके क्रुक, इसको उठा के बाहर फेंकते हैं इमरान को। बाकी सारे इस बात पे थे कि नहीं, अदम इत्मीनान कराते हैं, हम बंदे खरीद लेंगे, बंदे खरीदेंगे, जितने 20, 22, 24 बंदे खरीदेंगे, और अदम इत्मीनान कामयाब करा लेंगे 4 वोटों से। अब जनाब वो लंदन प्लान जो था ना, वो साथ चल कर बोल रहा था। अब मसला ये था कि नवाज शरीफ साहब को वापस कैसे लाया जाए, को अपनी मर्जी का चीफ जस्टिस, वो जो भी 2-3 स्टेप दूर था। फिर जनाब आपने देखा कैसे सबसे पहले तो साकिब निसार साहब फारूक हुए, फिर बंदियाल साहब फारूक हुए, फिर बंदियाल साहब के बाद बारी जिनकी आनी थी एजाज अहसन साहब की, और भी थे वो अली अकबर नकवी साहब और दूसरे, इनको फारिग किया गया। और फिर जनाब अपनी मर्जी का सनम बैठा दिया गया मसरत पे, जिसने फिर उनकी मर्जी के मुताबिक तोता कहानी बोलनी शुरू की। और जनाब इस तोता कहानी में वो कहाँ तक पहुंचे कि उन्होंने, और इसके लिए जो सबसे बड़ी ख्वाहिश थी
مولانا صاحب نے کہا کہ یہ نہیں ہم عدم اعتماد ہم سے نہیں ہو سکے گی. تو زرداری صاحب نے کہا کہ ہمارے جو پیسے پڑے ہیں یہ کس لیے ہے, یہ زر کس لیے ہے, اگر زر کی ضرورت ہو تو زرداری ہے. لیکن صاحب انہوں نے کمال کر کے وہ سارا کام کر دیا, عدم اعتماد ہو گیا. اب آصف منی صاحب, اب جنرل باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن چاہیے تھی جس لیے انہوں نے سارا ڈرامہ کیا. لیکن جناب وہ تو اس میں آپ نے خود دیکھا جب وہ تقریب ہو رہی تھی ان کو آصف منی صاحب کو چیف آف آرمی صاحب بنانے کی, تو بوجھل قدموں کے ساتھ چلا بھی نہیں جا رہا تھا چھڑی ایکسچینج کرنے کے لیے, ہینڈ اوور کرنے کے لیے جو تقریب ہوتی ہے, اسٹک ہینڈ اوور کرنے کے لیے جو تقریب ہوتی ہے. تو جناب انہوں نے بیچارے سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا. باجوہ صاحب کو تو مکھن سے بال کی طرح نکال کر باہر کر دیا گیا. فیض امیر صاحب اسے پہلے جا چکے تھے. اب جناب گیم آ گئی زرداری صاحب کے ہاتھ میں. زرداری صاحب کو سندھ سے اچھی بلی سیٹیں مل گئی نیشنل اسمبلی کی, وہ مطلب آلموسٹ 35-40 کے قریب تقریباً. اب وہ اسی کی بنیاد پہ جناب وہ چیئرمین سینٹ بھی بن گئے, صدر پاکستان بھی بن گئے, چاروں صوبے کے گورنر بھی ان کی مرضی کے لگ گئے. بلوچستان میں بھی گورنمنٹ آ گئی, خیبر پختونخوا ادھر سندھ میں بھی گورنمنٹ آ گئی, سارے گورنر ان کے لگ گئے, اور جناب کشمیر میں بھی گورنمنٹ ان کی آ گئی, گلگت بلتستان میں بھی ساری حکومت ان کی. تو وہ اصل اس گیم کا سپہ سالار آصف علی زرداری صاحب تھے. یعنی ساری ایک طرف لندن پلان تھا, ایک طرف کچھ پلان تھا, ایک طرف عمران خان, جنرل آصف, جنرل قمر جوید, جنرل فیض امیر, جنرل آصم منی صاحب, اور لیکن ایک طرف لندن پلان تھا, ایک طرف دبئی پلان تھا, ایک طرف کپتان تھا. اب کپتان تو اس کام میں اپنے ساتھیوں کے ہاتھوں میں مارا گیا, دگا دے گئے وہ اس کا کام بنا کے, اس کو چھوڑ کے دوسری طرف جا کے. اور راجہ جیسے بندے کو, راجہ ریاض جیسے بندے کو اپوزیشن لیڈر بنا دیا گیا. اب ذرا اب کاروائیاں دیکھیں ان کی, اور ان کی انداز دیکھیں, سازشوں کے, جال بننے والوں کے جال دیکھیں, اور اس میں جو مکڑیاں جو جال بول رہی تھی ان کا کردار دیکھیں. لیکن اس میں سب سے شاطر مکڑی جو تھی وہ تھی دبئی والی مکڑی, یعنی زرداری صاحب. وہ جناب جیت گئے. اب جناب جب بات آگے ان کے اندر, جب 8 فروری کے بعد حالات بدلے, اس کو سنبھالنا اب تک ممکن نہیں ہو رہا, 45 اور 47 کا معاملہ چل نکلا, اور دوسری طرف سزائیں بھی عدالتیں وہ دینے کے لیے تیار نہیں. امید ہی نہیں تھی کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف اتنی بڑی اپوزیشن ان کی اپنی کورٹ کے اندر آ جائے گی, اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ تنہا رہ جائیں گے, اور ادھر بھی تنہا ادھر بھی تنہا. تو جناب ان سب چکروں میں سارے ذلیل ہو کے رہ, خوار ہو کے رہ گئے. اور کیا ہوا, جنرل فیض حمید صاحب کو کام نرم گرم کرنے کے لیے, انڈر پریشر کرنے کے لیے کپتان کو ان کو گرفتار کر لیا گیا. اور جنرل قمر جوید باجوہ صاحب بھی آج کل اسی چکر میں ہیں. انہیں پہلے ذلیل کر کے نکال دیا گیا تھا, پھر ان کے ساتھ فرانس میں ملک سے باہر بھی ان کی بے عزتی کروائی گئی, ان کی کریڈیبلٹی کو ڈیمیج کیا گیا جو حد تھی. باقی اس میں سب سے زیادہ کردار جس شخص نے ادا کیا وہ جناب سپہ سالار قوم تھے, اور اس کے بعد آصف علی زرداری تھے, اور محسن نقوی. ان صاحبان نے یہ ساری گیم الٹ کے رکھ دی. لیکن آج الیکشن کمیشنر بھی بھاگ رہا ہے, قاضی فائز صاحب بھی بھاگ رہے ہیں, نقوی صاحب بھی بھاگنے کے چکر میں. زرداری صاحب کو تو بس ایک چھلانگ لگا کے کسی طریقے دبئی پہنچنا ہے, پہنچ جائیں گے. سپہ سالار کو بھی بڑے ٹکوسلے ملے ہوں گے, بڑے سائڈ پروگرام ان کے لیے تیار ہوں گے. لیکن دوسری طرف کپتان کی للکار ہے کہ ان کو بھاگنے نہیں دینا. اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے.
اب فیصلہ عوام کے ہاتھ میں، اللہ تعالیٰ کی مرضی سے جو ہوگا اسی کی مرضی سے ہوگا. لیکن دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے چند دنوں میں تو نہیں کہ چند دن میں، چند گھنٹوں میں، کچھ ہی گھنٹوں میں جو کچھ ہونے والا ہے، جو ہوگا اسی مہینے ہوگا. شخصی میرا جو انالیسس ہے یہ وہ تو یہی کہتا ہے. اب دیکھیں، لیکن اگر یہ بھاگ گئے تو اتنا ہوگا کہ وقتی طور پر جان بچانے میں کامیاب ہو جائیں گے. بعد میں چاہے ان کو بنگلہ دیش کی طرح باہر سے بھی گھسیٹ کے لانا پڑے. لیکن فی الحال دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. تھا کچھ عوام کے ہاتھ میں. اگر عوام کی غیرت جو بنگ پی کر سوئی ہوئی ہے وہ جاگ گئی تو ملک بچ جائے گا، استحکام پاکستان ہو جائے گا، عدم استحکام ختم ہوگا. عوام نہیں جاگی تو آپ ٹرمپ لا کے بٹھا دیں، بش لا کے بٹھا دیں، بل کلنٹن لا کے بٹھا دیں، کسی کو لا کے بٹھا دیں، کچھ نہیں ہوگا. دیکھتے رہیے مطلوب رائج آفیشیل. اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں، دوستوں کو آپ کے ساتھ شیئر کریں. پاکستان زندہ باد.